बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर ऑडियंस और मेरे मोअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम। जैसा कि आपको मालूम है कि 23 दिसंबर 2022 से ई ट्रांसफर ओपन कर दिए गए हैं। तो आज हम आपको बताएंगे कि ई ट्रांसफर में के लिए आप किस तरह अप्लाई कर सकते हैं, कौन सी कैटेगरी के ओपन हैं और किस कैटेगरी के ओपन ट्रांसफर नहीं है, किस में आप अप्लाई कर सकते हैं, किस में नहीं कर सकते। तो पूरी तफसील आपको इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो को आखिर तक देखना, स्किप नहीं करना। हम आ गए हैं सिस ऐप। सिस ऐप को सबसे पहले आपने इसको वरियन 5.6.4 लेटेस्ट वरियन को अपडेट कर देना है। फिर आप जब ओपन करेंगे तो प्रोफाइल, ट्रांसफर, लीव, क्लासेस, आप ट्रांसफर वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे। डियर असातिज़ा कराम, मेरे साथ साथ रहेंगे, पूरी तफसील आपको बहम पहुंचेगी और आप इसी तरह अपनी एप्लीकेशन सबमिट कर सकते हैं। तो इसके साथ ही ये इस पेज पर आ गए हैं, न्यू एप्लीकेशन ये लिखा हुआ है। इसको जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह एक नया पेज खुलेगा। इंडिविजुअल, म्यूचुअल। इंडिविजुअल में सबसे पहले मैं आपको बताता हूं, ये देखें, यहां पर ओपन मेरिट का ऑप्शन नहीं है। ओपन मेरिट की कैटेगरी के कोई भी ट्रांसफर में अप्लाई नहीं कर सकता है। दूसरे नंबर पर डियर असातिज़ा कराम, अगर आप ऑन मैरिटल स्टेटस इस पे अप्लाई करना चाहते हैं, डिसेबिलिटी, माजूर कोटे में या मेडिकल बेस पे कोई अप्लाई करना चाहते हैं, तो पूरी तफसील आपको इसमें मिलेगी। सबसे पहले हम ऑन मैरिटल स्टेटस यानी शादीशुदा वाले जो उसमें है, उसको जब हम ये सेलेक्ट स्टेटस है, इसको जब आप क्लिक करेंगे इस डॉट पर, तो इस तरह का आ गया कि वेडलॉक फर्स्ट टाइम एप्लीकेशन। जो शादीशुदा वाले हैं कि अगर किसी फीमेल टीचर की शादी हो चुकी है तो वो दूसरे जिले में जाना चाहती है, तहसील में, तो फर्स्ट उस पे वेडलॉक फर्स्ट टाइम एप्लीकेशन। वेडलॉक स्पाउस इज गवर्नमेंट, अगर किसी का जो है गवर्नमेंट सर्वेंट में है तो उस पे अप्लाई करेंगे। इस तरह आपके सामने ये है। और क्योंकि ये मैं आपको बता रहा हूं, डाइवोर्स्ड वाले ऑप्शन पे ये सिर्फ फीमेल अप्लाई कर सकती हैं। इसी तरह विडो ये अप्लाई कर सकते हैं। तो डियर नाज़रीन, इसके बाद आ जाएगा, अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं डिसेबिलिटी, माजूर, तो इस तरह की आपके सामने फिर ऑप्शन आ जाएगा। वो कह रहा है ऐड डॉक्यूमेंट्स। ऐड डॉक्यूमेंट्स में आपने सबसे पहले अपने जो माजूरी का सर्टिफिकेट है वो गैलरी में रखना है। यहां से ये फिर सेलेक्ट फ्रॉम गैलरी, यानी यहाँ गैलरी आपकी खुल जाएगी। इस तरह आप वो सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ पर। इसी तरह डियर नाजरीन, अगर आप मेडिकल बेस पे अप्लाई करना चाहते हैं तो वो भी आपके सामने इसी तरह, अब मेडिकल जो आपकी सर्टिफिकेट है, कोई आपने ऑपरेशन कराया हुआ है, जो भी है, तो उस सर्टिफिकेट को गैलरी में आप उसमें तस्वीर बनाकर गैलरी में सेव करेंगे और उसके साथ जब वहाँ ये अप्लाई करना चाहेंगे तो सेलेक्ट फ्रॉम गैलरी, वहां से आप अपलोड करके इस तरह आप वहां पर इसको सेव कर देंगे। तो डियर नाजरीन, ये थी इंडिविजुअल यानी कि आप इनफरादी तौर पे। दूसरे नंबर पे ट्रांसफर है म्यूचुअल, यानी बाहिमी तबादले का तबादला कराना चाहते हैं किसी स्कूल में किसी टीचर के साथ। तो सबसे पहले ये यहाँ पर अपना जिला सेलेक्ट करेंगे। आपका जो भी जिला है, यानी पूरे पंजाब का कोई भी जिला है, तो इसमें से सेलेक्ट करके आप, मैं आपको एग्जांपल बताता हूं। फर्ज किया मैं रमीर खान किया है, नीचे सेलेक्ट तहसील करेंगे। जो भी तहसील में आपने जाना चाहते हैं, किसी के साथ म्यूचुअल कराना चाहते हैं, इस तरह फर्ज किया मैंने एक अपनी तहसील सेलेक्ट की है। अब नीचे सेलेक्ट स्कूल का ऑप्शन है। ये आपके सामने स्कूल हैं, इन स्कूल में किसी भी टीचर के साथ आप अगर आप म्यूचुअल कराना चाहते हैं
تو اس طرح آپ کے ساتھ تحصیل کے پورے سکول کی لسٹ اوپن ہو جائے گی، وہاں سے آپ کسی کے ساتھ بھی سلیکٹ کر سکتے ہیں سکول میں اس کے ساتھ۔ فرض کیا میں ایک اس طرح آپ کو بتاتا ہوں کہ کسی بھی سکول کے ٹیچر کے ساتھ اگر آپ میں ایک سکول میں نے سلیکٹ کر دیا ہے، اب آپ اس سکول میں جہاں پر یہ گرین آ گیا ہے اس کے ساتھ جو آپ ٹرانسفر میوچل کروا سکتے ہیں۔ آپ کی کیٹیگری آپ کی جو ہے، یہ دیکھیں یہ یہاں پر جو گرین کیٹیگری کے لائن ہے ان کے ساتھ میں ٹرانسفر میوچل کروا سکتا ہوں۔ یہ اسی طرح جب آپ اس کو کلک کریں گے اس کے ساتھ، فرض کیا میں اس کے ساتھ کنفرم ہوں تو میں یہ وہ کہہ رہا ہے پلیز کنفرم دیٹ یو آر گوئنگ اپلائی فار میوچل ٹرانسفر، پرسنل نمبر یہ ہے، اس کے ساتھ آپ کرنا چاہتے ہیں۔ اگر کنفرم کریں گے تو اس کے ساتھ پھر آپ اسی ٹیچر کو کہیں گے وہ آپ کے ساتھ آپ کے اسکول کے میں آپ کو کے ساتھ وہ بھی اسی طرح کرے گا، تو آپ کا جو اپلیکیشن ہے وہ سبمٹ ہو جائے گی۔ تو ڈیئر ناظرین، اسی طرح آپ نے کرنا ہے کسی بھی سکول کے ٹیچر کے ساتھ یہ ٹرانسفر آپ میوچل ٹرانسفر سبمٹ کرا سکتے ہیں۔ جس طرح آپ اسی اپنی اپلیکیشن سبمٹ کر رہے ہیں اسی طرح آپ اپنے اس ٹیچر جس کے ساتھ میوچل کر رہے ہیں تو اس کو بھی کہیں گے کہ آپ بھی اپنی اپلیکیشن سبمٹ کر دیں، پھر آپ کا جو ہے وہ ایک دوسرے کا جو ہے ٹرانسفر اپلیکیشن سبمٹ ہو جائے گی اور آپ کا ٹرانسفر ہو جائے گا اس ٹیچر کے ساتھ جس کے ساتھ آپ میوچل کرانا چاہتے ہیں۔ یہ اپلیکیشن 23 دسمبر سے لے کر 2 جنوری 2023 تک آپ اپلیکیشن سبمٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ اس کے بعد جو ہے وہ پروسیس ہوگا ڈاکومنٹس ویریفیکیشن کا، اس کے بعد جو ہے فروری میں انشاءاللہ جو ہے جنوری کے اینڈ میں یہ پروسیس مکمل ہو جائے گا اور جنوری کے اینڈ میں آرڈر جاری کر دیے جائیں گے ٹرانسفر کے۔ تو ڈیئر ناظرین، اس طرح آپ اپنی اپلیکیشن سبمٹ کر سکتے ہیں، انڈیویجول بھی اور میوچل بھی۔ اس طرح آپ اپلیکیشن سبمٹ کر سکتے ہیں اور اپنا ٹرانسفر اپنے قریب ترین سکول میں جا سکتے ہیں۔ یاد رہے کہ 23 دسمبر سے لے کر 2 جنوری تک یہ اپلیکیشن آپ سبمٹ کر سکتے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، سبسکرائب کا ریڈ بٹن آپ کے بالکل سامنے ہے۔ ایک بات اور میں کہہ دوں کہ ویڈیو کے ڈسکرپشن میں اس کی مزید تفصیلات جو ہیں ایک لنک ملے گا bhattiyeducation.com کے نام سے، جب آپ اس کو کلک کریں گے پوری تفصیل وہاں پر آپ کو اور تفصیل ملے گی مختلف ویڈیوز کی۔ تو ڈیئر ناظرین، ایک میری اور بھی ویڈیوز پڑی ہیں ای ٹرانسفر کے حوالے سے، آپ وہاں پلے لسٹ پڑی ہے کہ کس طرح آپ سیٹ معلوم کر سکتے ہیں کہ کون سے سکول میں کون سی سیٹ خالی ہے، کہاں پر اپلائی کر سکتے ہیں۔ پوری پلے لسٹ پڑی ہے، آپ وہاں سے کلک کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں، سبسکرائب کا ریڈ بٹن آپ کے بالکل سامنے ہے، اس کے ساتھ ہی بیل آئیکن کا بٹن ہے، جب آپ اس کو پریس کرتے ہیں تو ہماری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جلدی اور آسانی سے آپ کو مل جاتا ہے۔ اس سے آپ کا اور ہمارا رابطہ ہمیشہ قائم رہتا ہے۔ ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں، دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ شکریہ۔